वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे जो मौजूदा मुल्की सियासत की सूरत हाल है और इसी हवाले से इस्टेब्लिशमेंट का किरदार। गुज़िश्ता रोज़ DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके दौरान उनसे एक सवाल पूछा गया, जिसके जवाब में उन्होंने ये वाज़े किया कि फ़ौज का मुल्की सियासत में ना तो कोई किरदार है और ना ही जो इदारा है फ़ौज का वो अपनी पेशा वाराना ज़िम्मेदारियों के अलावा किसी और सरगर्मी में कोई दिलचस्पी रखता है। जनरल बाबर का कहना था कि फ़ौज के ऊपर सियासी किरदार अदा करने का जो इल्ज़ाम है, इसके हवाले से हुकूमत को जवाब देना चाहिए अपोजिशन को, और फ़ौज को इससे कोई इंटरेस्ट नहीं है। PDM के जो सरबराह है मौलाना फजल रहमान साहब, उनकी तरफ से जो ये एक बात हुई कि लॉन्ग मार्च जो है वो या इस्लामाबाद भी हो सकता है और या रावलपिंडी की तरफ भी हो सकता है, इस हवाले से भी DGISPR साहब से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि पिंडी लॉन्ग मार्च करने की उन्हें कोई वजह नज़र नहीं आती, और अगर ऐसा फिर भी हुआ तो वो PDM के जो रहनुमा हैं उनको चाय के साथ चाय पिलाएंगे, उनकी तवाज़ो करेंगे। सियासी किरदार के इल्ज़ाम पर भी फ़ौज का ये जो रद्द अमल है, ये एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब PDM मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट पर तहरीक इंसाफ हुकूमत को ना सिर्फ पावर में लाने बट सपोर्ट करने का इल्ज़ाम लगा रही है। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो PDM के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि फ़ौज को वो बदनाम कर रहे हैं और सियासत में मुलव्वस कर रहे हैं। इल्ज़ामात के इसी शोर के अंदर अगर कोई बात हटके होती है तो वो ये होती है कि एक ग्रैंड डायलॉग होना चाहिए, और उस ग्रैंड डायलॉग के अंदर इदारों में भी बातचीत होनी चाहिए और इदारों में फ़ौज भी शामिल है। अब कुछ वफाकी वज़रा भी इसकी बात करें, अपोजिशन के कुछ रहनुमा भी इसका ज़िक्र करते हैं, मगर कुछ ज़्यादा तफसील हमारे सामने मौजूद नहीं है। क्या जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कल की, इसके बाद क्या हमें अपोजिशन के रवैये में कुछ तब्दीली नज़र आएगी, या वो उसी तरह अपनी जो तनकीद है फ़ौज के ऊपर, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर और हुकूमत के ऊपर जारी रखेंगे, या जो लॉन्ग मार्च की अब बातें हो रही हैं वो कम होंगी। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शेख वकास अकरम साहब, ये एक सीनियर सियासतदान हैं। वेलकम टू द शो सर। और हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी साहब, ये एक कॉलमनिस्ट नवीस हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो शहजाद चौधरी साहब। जी सर, शेख वकास साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, किस तरह आपने कल देखा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को? ऑब्वियसली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसका सब्जेक्ट कुछ और था, सवालात हो गए, सवालात के जवाब में कुछ सियासत भी डिस्कस हो गई, मगर अगर आप कल से अब देखें तो जो हेडलाइंस बनी या जो खबर ज़्यादा डिस्कस हो रही है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, वो तो सियासत वाले जो सवालात थे या उनके जवाब थे उसी तनाजुर में हो रही है। देखें, पहली बात तो ये है कि जो DGISPR है, अनलाइक दी फॉर्मर DGISPR, ये थोड़े से ज़्यादा फौजी हैं, तो इसलिए इतनी घुमा फिरा के जो मुझे अंदाज़ा हुआ, जो मैंने उनकी एक तो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है, इन्हें कोई इतना ज़्यादा घुमा फिरा के बात करने की आदत नहीं है। इट वाज अ जेन्युइन रिस्पॉन्स बाय अ सोल्जर हु हैज़ बीन डिप्यूटेड टू डील विद मीडिया, Which is also not a very फौजी, या वो नहीं था। तो वो एक बिल्कुल कहते हैं ना जी, ये प्योर सोल्जर का ये जवाब था कि जी वो आएंगे तो क्या करेंगे, वो जी आएंगे तो चाय से पिला देंगे वो, और ही कुड नॉट, इससे ज़्यादा सादा कोई जवाब हो नहीं सकता था। हो सकता है कि फॉर्मर DGISPR जनरल गफूर होते तो वो कोई कहानी शानी आगे से सुनाते या कोई किसी को मैसेज देते। अच्छा, सो यू थिंक इसमें कोई पैगाम नहीं था? इसमें कोई पैगाम नहीं था एक्चुअली। अगर ये देखा जाए कि किसी जवाब की सूरत में अगर DGISPR किसी क्वेश्चन के जवाब में भी ये कहते हैं कि जनाब इनको ड्रैग नहीं करना चाहिए सियासत को, वो मैं भी इसको बड़ा इनोसेंटली उसका वो करूँगा। उसकी वजह यह है कि ये इदारों को प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में किसी को बताने की ज़रूरत नहीं होती, ख़ुसूसन जिसको आप इस्टेब्लिशमेंट गिनते हैं। उन्होंने अगर किसी मौलाना को या किसी भी पार्टी हेड को, या इवन फॉर दैट सेक फॉर गवर्नमेंट, वो मैसेजेस देने हैं, तो ना ये फोरम था और ना ये तरीक़ेकार माजी में कहीं अपनाया गया है, ना ये इस किस्म का कोई मौका है। देखें, इस वक्त PDM के अपने बहुत से मामलात हैं, और मैं नहीं समझता कि ये कोई आउट ऑफ वीकनेस, क्योंकि इसको मेरे देखने में शायद तस्वर वीकनेस किया जाता है कि अगर आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत पड़ जाए इस्टेब्लिशमेंट को, अपोजिशन की जमातों को पैगाम देने के लिए, तो ऐसे नहीं होता। अपोजिशन इंगेज रहती है, हाँ, हमेशा इंगेज रहती है,
گورنمنٹ بھی انگیج رہتی ہے اور ان دنوں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میں رہتی ہے اور رہنا پڑتا ہے. دیکھیں کوئی بھی گورنمنٹ دنیا کی, آپ یونائٹڈ اسٹیٹس میں دیکھ لیں, آپ برٹن میں دیکھ لیں, گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ علیحدہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہی اسٹیبلشمنٹ جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی, اٹ ہیز ٹو بی آن ایٹ سم کامن ایجنڈا, ون پیج. پیپلز پارٹی کے ساتھ تو بہت زیادہ ایک پیج کے اوپر تھے, اور وہ دیکھیں 5 سال بھی زدائی صاحب نے گزارے پورے. تو کہنے کا یہ مقصد ہے, تو اس پہ خام خواہ اس کو زیادہ سینسٹائز کر کے لوگوں کو دکھانا شاید وہ ایک جلسے کا پرپز تو سرو کرتا ہے, مگر لیٹر ان اسپرٹ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی پیغام نہیں تھا, ان کا رویہ ایسے ہی ہے, اور ڈی جی آئی ایس پی آر کے تھرو ایسے پیغام جاتے بھی نہیں ہیں. وہ جن کے تھرو جاتے ہیں ان کا صحیح, ان کے پیغام میں طاقت بھی ہوتی ہے اور سمجھنے والے سمجھتے بھی ہیں. گو کہ اگر ہم اس تناظر سے ہٹ کے دیکھیں تو اس وقت تک جو مولانا صاحب کا کورس آف ایکشن ہے اور جس طریقے سے وہ گفتگو کر رہے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک اگر کوئی پیغام ادر دین ڈی جی ایس پی آر گئے بھی ہے تو ان کا کوئی خاص اثر نہیں ہو رہا ہے. مولانا صاحب, ہاں دیکھیں نا, مولانا بڑی وٹی قسم کی پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. وہ ان لائک بلاول اینڈ ان لائک محترمہ مریم نواز صاحبہ, وہ کوئی ان کے چہرے پہ کوئی پریشانی نہیں ٹپک رہی ہے یا کوئی بہت زیادہ ایگزرشن نہیں نظر آ رہی ہے, اور ہی از آل اسمائلنگ, لافنگ, انجوائنگ دی اسٹیٹس. کل بھی انہوں نے اس چائے کے جواب بھی دیا تھا, پھر ٹرائی اگین والی انہوں نے بات کی, کوئی بات نہیں یار, نہیں ہوا تو کیا ہوا, بار بار آئیں گے. سو وہ he seems is in high spirits. Why? Because he's nothing to lose. وہ گورنمنٹ میں آئے یا نہ آئے, گورنمنٹ گرے یا نہ گرے, ان کے لیے یہ اسٹیٹس ہی بڑا ہے. شیخ صاحب, everybody has something to lose. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, عددی اگر ان کے ممبرس کی تعداد دیکھ لیں, پولیٹیشین کو آپ گنتی میں لے آئے نا کہ ان کے ایم این ایس کتنے ہیں, سینیٹرز کتنے ہیں, ایم پی ایس کتنے ہیں, گورنمنٹ کس جگہ پہ ہے, یہ کس جگہ گورنمنٹ کی الائنس کا حصہ ہے. دوسری طرف ان کے لیے یہی ایلیویشن, ویسے تو ہی از ون آف دی موسٹ سینئر پولیٹیشینز اینڈ ریلیجیس پولیٹیکو پارٹی کے وہ ہیڈ ہیں اور بڑا احترام ہے ان کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اپوزیشن کے اندر یہ ایلیویشن کہ ملک کی 2 بڑی جماعتیں جو اپنے آپ کو وقتاً فوقتاً لبرل بھی ڈکلیئر کرتی ہیں اور وقتاً فوقتاً اینٹی مولوی ایجنڈے کے اوپر گفتگو بھی کرتی ہیں, خصوصاً بلاول بھٹو صاحب کی میں بات کر رہا ہوں, ان کی پارٹی کی بات کر رہا ہوں, وہ ان کو جو ہے وہ صدارتی کرسی پہ بٹھا کے ان کے رائٹ اینڈ لیفٹ بیٹھے ہیں. تو ان کی تو دیکھیں نا, اگر 5 سال نہیں بھی عمران خان جاتا, یعنی کہ آگے 2.5-1 سال, اور اس کے بعد کوئی بھی گورنمنٹ آتی ہے, تو مولانا صاحب کی تو 5 انگلیاں گھی میں اور سر جو ہے وہ کڑھائی میں ہے, کیونکہ ان کی حکومت آئے یا ان کی حکومت آئے, مولانا صاحب کا جگاڑ تو لگ گیا. So he'll be back to this. Why not? شہزاد چودھری صاحب, سر بہت ساری پوائنٹس شیخ وقاص اکرم صاحب نے ذکر کیا, بٹ I'd like you to also pick up on whatever you found of interest. But سر جو مین ایشو تھا یا جو انہوں نے بات کی, ان کا یہ پریس کانفرنس جو تھی یہ کسی کو کوئی پیغام نہیں دے رہی تھی as far as سیاست was concerned. یہ خواہ میڈیا نے یعنی کتنا ایشو بنایا ہوا, کیونکہ سب نے جو ہیڈ لائنس تھیں وہ یہی نکالی. تو آپ بھی سر اگری کریں گے کہ کوئی پیغام نہیں تھا, سوال آیا, انہوں نے سوال کا جواب دے دیا. ہاں, پی ڈی ایم کے جلسوں کے بیک ڈراپ میں تو لوگ سوچ رہے تھے کہ کہیں نہ کہیں پہ کوئی ایسی کنیکشن ملے گا جس میں کوئی تھوڑی سیاست اور چمکے گی اور پتہ لگے گا, ادھر سے جواب در جواب آئے گا, پھر وہ کچھ کہیں گے, پھر یہاں سے کچھ جائے گا. تو وہ تو نہیں ہوا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ دیکھنے ہم بھی گئے پر تماشا نہ ہوا, تو وہ والی بات ہے. تو ایسا کام تو نہ ہو پایا. اچھا, دوسری بات ہے, اور واقعی میں شیخ صاحب سے اگری کرتا ہوں کہ وہ جو چائے کی بات تھی وہ بیکاز ہی wasn't interested, اور اس کا کوئی یہ سبجیکٹ نہیں ہے یہ سیاست وغیرہ کا. تو اس کو جب پوچھا تو اس نے کہا یار کیا کریں گے, چائے پلا دیں گے اور کیا کریں گے. اچھا, تو میرا خیال ہے اس میں کوئی میسج سچ نہیں تھا. ایک چیز بڑی واضح طور پہ اسی کے کانٹیکسٹ میں انہوں نے کہیں جواب میں کسی میں کہا کہ ہمارے ہاتھ ہینڈز آر آلریڈی فل. فوج کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے ان چیزوں میں الجھنے کا. یہ جو پی ڈی ایم کے ان کے بارے میں بیانات دیتی ہے یا جو قسم جب ان سے ان کا پوچھا گیا کہ آپ اس سے اپسیٹ نہیں ہوتے, انہوں نے کہا ہمارے ہینڈز فل ہیں, وی آر اسٹیئنگ دا کورس, ہم نے اپنا کام کرنا ہے, ہم اپنے رستے پہ گامزن ہیں, ہماری ذمہ داریاں بہت بڑی ہیں اور ہم ان چیزوں میں الجھنا نہیں چاہتے. تو میرا خیال ہے اگر ٹیک اوے ہے کل کی پریس کانفرنس کا تو ایگزیکٹلی یہی ہے. باقی مولانا صاحب کا جو آپ نے پوچھا, جو جواب آیا یا جو اس کی اسٹیٹس ہے یا جو ہو سکتا ہے, وہ شیخ صاحب نے آپ کو صحیح بتا دیا. آئی تھنک اٹس فار اس ٹو سی کہ آگے جا کے دیکھیے مولانا صاحب بھی اس وقت جو بات کرتے ہیں نا, یا جو ہی لکس ویری انٹرپرائزنگ ان ہز پریسرز اور ریٹارٹس اینڈ دس اینڈ دیٹ, وہی والی بات ہے
کہ جب کچھ بھی ہارنے کو نہیں ہے تو صرف جیتا ہی جا سکتا ہے, تو ہی ڈزنٹ مائنڈ گوئنگ 2 steps ahead of what would be normal. وہ چلے جاتے ہیں کر کے, اگر اس طرح ان کی دکان چمکتی ہے تو ٹھیک ہے, ڈزنٹ ریئلی میٹر. میرا خیال ہے یہ اٹ از فار دا پی ٹی آئی اینڈ پرہیپس فار سم پیپل لائک اپنا جو باقی پالیٹکس میں انٹرسٹڈ ہے, میڈیا ہے, ان کے لیے ان چیزوں کو دیکھنا کہ اچھا اس کا مطلب کیا ہے. باقی سچ will he ever be able to make a government in Pakistan? I don't know, maybe he can, I don't know. لگتا نہیں ہے. اگر کوئی پی ٹی آئی کے بعد کوئی گورنمنٹ بنتی ہے تو ظاہر ہے وہ 3 بڑی پارٹیوں میں سے کسی کے ساتھ مل کے چلیں گے. باقی شیخ صاحب کی بات صحیح ہے کہ صدارت کی کرسی سے اب صدارت کی کرسی پہ اگر چلے گا تو بہت بڑی جمپ ہوگی, اور بس ان کا تو کام اچھا ہو جائے گا. بالکل صحیح. شیخ صاحب, اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج نے کوئی پیغام نہیں دیا, اور پھر صورتحال بھی یہ ہے کہ پی ڈی ایم تو اب ڈزنٹ سیم ٹو بی, ایک طرف ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کے غبارے سے ہوا نکل گئی, کیونکہ آبویسلی آپ استعفوں کی باتیں کریں اور اس کے بعد استعفیٰ نہ دے سکیں تو کچھ نہ کچھ تو آپ کو ایک ہٹ لگتی ہے. بٹ جو اس وقت پولرائزیشن ہے اور پی ڈی ایم کے جلسے نان سٹاپ ہو رہے ہیں, دوسری طرف حکومت کا آپ رویہ دیکھ رہے ہیں, تو سر یہ بس یہ اسی طرح پھر اگلے 2.5 سال بھی گزریں گے کہ کانسٹنٹ بوائل ہوگا, اور ہر وقت ایک طرف سے پریڈکشنز آ رہی ہوں گی کہ حکومت کو ہم گھر بھیج دیں گے, اور دوسری طرف حکومت ان کو چور ڈاکو کہتی رہے گی. مطلب کہ کوئی ٹیمپریچرز میں کمی نہیں آپ کو نظر آ رہی آنے والے؟ دیکھیں, جو فی الوقت صورتحال ہے اور جو مجھے ایک ویکنڈ پی ڈی ایم نظر آ رہی ہے, اور ویکنیس کے بعد اب کنفیوژن بھی جگہ جگہ پہ فیصلوں میں, اعلامیوں میں, مختلف پارٹی کے لیڈرز جب پی ڈی ایم کے ممبرز جب آپ کے پروگرامز میں بیٹھتے ہیں تو ایک دوسرے کی گفتگو کے حوالے سے بھی, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فی الوقت تو جو آپ نے سینیریو کھینچا ہے, اگر آج کے حالات دیکھے جائیں تو ایسا ہی محسوس ہوتا ہے. انلیس کل جا کے سچویشن چینج ہو جائے تو وہ ایک دوسری بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں ہوگی سر, چلے یہی مطلب دیکھیں اسٹیٹس کو میں تبدیلی اب کیسے آ سکتی ہے. اسٹیٹڈ پوزیشن یہ تھی کہ یہ جلسوں کا ایک سیریز ہوگا, اس کے بعد پھر ہم کیا کریں گے, پھر ہم لانگ مارچ کریں گے, پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لانگ مارچ پھر سٹ ان ہوگا, پھر سٹ ان کے بعد کیا ہوگا, پھر دین وی ول ریزائن, اینڈ اس کے بعد اگر حکومت نہیں جاتی تو پھر وی ول موبلائز پیپل آن دا اسٹریٹس ٹو دین پھر اس کے بعد گاڈ نوز کیا ہوگا. ان کا خیال یہ تھا شروع میں کہ جب ہم یہ سارا اسکیجول جو ہم نے اناؤنس کیا ہے, اس میں ہم شاید آخری سٹیج پہ پہنچنے سے پہلے ہی گورنمنٹ کو سائیکولوجیکلی یا فزیکلی ہم اپنی ایکٹیویٹی سے شاید اتنا دبا لے کہ عمران خان. معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹوں, کیا سچ مچ آپ کے خیال میں پاکستان میں کوئی سیاستدان ہے جس نے ایک بھی ٹرم پارلیمنٹ میں گزاری ہے جو سمجھتا ہے کہ ہم اتنا دباؤ ڈال لیں گے ایک سٹنگ پرائم منسٹر پہ کیونکہ وہ استعفیٰ دے دے گا؟ کیونکہ ہر حکومت کے اندر ایک لانگ مارچ ہوتا ہے ٹو اسلام آباد, اور ابھی تک 2008 کے بعد تو کوئی حکومت نہیں گئی. دیکھیں جو حقائق ہے نا, وہ ایک انالیسز ہے, ایک فیکٹس کے اوپر چیزیں چلتی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو شاید کسی نے کہا کہ اگر آپ ایسے کریں گے تو ہاف دا وے ہم بھی آپ کو ایک قدم آگے بڑھا کے ملیں گے, ہم بھی دھکے میں پھر خان صاحب جو ہے نا وہ ان کا گھر جانا ضروری ہو جائے گا, کیونکہ ان کے رینکس میں ان چیزوں پہ بڑی کلیئرٹی اور بڑا کانفیڈنس تھا. ورنہ یہ ساری پارٹیاں جکڑی ہوئی ہیں اپنے اپنے ذاتی کیسز کے اندر, کسی کے والد کا ہے, کسی کے بھائی کا ہے, کسی کی بہن کا ہے, کسی کے بچوں کا ہے. میں ٹاپ لیڈرشپ کی بات کروں, اب تو مولانا صاحب کے اپنے جو ہے معاملات سامنے آ گئے ہیں. تو اس دوران when they were looking for deals at every corner, سڈنلی ان کی وہ اگریشن وہ سامنے آنا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کا سچویشن اس وقت موجود تھا. اور بعد میں ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ جس کو بہتر ڈیل پہلے مل گئی وہ جم کر جائے گا. بلاول صاحب کو جو ہے وہ کچھ ایسا لگتا ہے کہ ان کے اور گورنمنٹ کے معاملات جو ہیں, دیکھیں یہ لوگ بڑے بادشاہ ہیں. لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی وہ تو گورنمنٹ کو شام کو بھی گالیاں نکال رہے تھے فلانے جلسے میں, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بچوں والی بات ہے. یہ اتنے بڑے لیول پہ جب چیزیں طے ہوتی ہیں تو ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا اٹ ڈزنٹ میٹر. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم تمہیں برا بھلا کہتے رہیں گے, چیزیں اس طریقے سے چلیں گی. سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول صاحب اور حکومت کے شاید تعلقات بہتر ہونے والے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا جس طریقے سے انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو اور مولانا فضل الرحمان کو اپنے آگے لگا لیا ہے صرف سی ای سی کا ڈیسیژن دیکھ کے, تو ان کو کہیں سے ٹھنڈی ہوا آئی ہے جس کی وجہ سے انہوں نے یہ سارا پلے کیا ہے. الٹیمیٹلی ہی ول بی دا فرسٹ ون ٹو
بالکل صحیح. اور یہی ڈیل یا جو الٹیمیٹلی ٹھنڈی ہوا بلاول بھٹو زرداری صاحب کو شاید کہیں سے لگی ہے, اس پہ بات کریں گے, بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں شیخ وقاص اکرم صاحب سے اور شہزاد چودھری صاحب سے. جی شہزاد صاحب, آپ نے شیخ وقاص اکرم صاحب کی بات سنی. سر وہ کہتے ہیں کہ بیسکلی کچھ نہ کچھ جو تبدیلی آئے گی یا اسٹیٹس کو جو سب پاکستان کے اندر ہے یا ڈیڈ لاک ہے, واٹ ایور یو وانٹ ٹو کال اٹ, اس میں تبدیلی پہلی جو ہے وہ یہی ہے کہ شاید بلاول بھٹو صاحب کو کہیں سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آ گیا ہے. نہیں, میں اس سے تھوڑا سا اس طرح سے ڈس ایگری کروں گا کہ ٹھنڈی کی ہوا کا جھونکا تو بلاول صاحب کے پاس آلریڈی موجود ہے. سندھ کا جو معاملہ ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے, اور اس لیے وہ جو وہاں پہ شہنشاہیت ہے سندھ کو جو ایک امپائر بنایا ہے, چاہے وہ جس طریقے سے بھی بنی 18ویں ترمیم کے کانٹیکسٹ میں یا جو بھی اس کا ریشنل تھا, تو وائی وڈ پی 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 گیو اٹ دیٹ اپ. انہوں نے بنائے ہی اس لیے یہ سارا معاملہ ہے تاکہ سندھ میں ان کی جو پوزیشن ہے وہ ایمیننٹ رہے گی, ہمیشہ پری ایمیننٹ رہے گی. تو یہ تو اسٹیبلشڈ ہے, تو اس لیے وہ ہوا کا جھونکا ان کے پاس آلریڈی موجود ہے, اور وہ رہے گا جب تک یہ گورنمنٹ اپنی جگہ پہ قائم ہے. جو انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اور میں پیپلز پارٹی کے کانٹیکٹ سے بات کر رہا ہوں کیونکہ ہم ابھی بریک میں انہیں کے بات کر رہے تھے. میری نظر میں ان کو یہ پتہ ہے کہ ان کے جتنے بھی لوگ تھے یا میجورٹی, یا جتنے نہ سے لیکن جو میجورٹی تھی جو کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھی, وہ پھر آہستہ آہستہ پی ٹی آئی کی طرف شفٹ ہوئی ہے پنجاب کے اندر. تو ان کو یوں لگتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی فیل ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کے وہ ووٹرز یا وہ ووٹر بیس یا وہ کینڈیڈیٹس جو کہ ابھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں, وہ پھر شاید واپس بیک ہوم آ جائیں گے, اور شاید کچھ ان کے لیے پنجاب کے اندر بہتری کا موقع مل جائے گا. اگر یہ واپس آ گئے تو پھر ان کی ایک موومنٹ پنجاب کے اندر آہستہ آہستہ ووٹر بیس بڑھنا شروع ہو جائے گا. واپس اس جگہ پہ تو شاید نہ جائے, لیکن بہت حد تک بہت بہتر ہو جائے گا. تو یہ ان کی بات ہو گئی. دوسرا, جہاں تک اس کا تعلق ہے کہ ان کو کسی نے کچھ کہا ہے یا کو بتایا گیا ہے کہ آپ, میرا اپنا خیال ہے کہ جب زبیر صاحب ملے تھے ہائر اتھارٹیز آرمی کی جو سینئر لیڈرشپ کے ساتھ, اور جب شاید بات اس بات پہ بنی کہ یا یہ ہوئی کہ جی ہمیں باہر جانے دیں, ہمیں سے مراد یہ تھی کہ مریم بی بی کو, اور جب وہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب تو جا چکے اور ابھی مریم کی باری ہے جانے کی, تو وہ پھر پی ٹی آئی کی حکومت یا عمران خان صاحب نے جب when he put his foot down, تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ پھر یہ کہا گیا کہ پھر ہمارے کم از کم کھل کے بات کرنے دیں, پھر ہمیں سیاست کرنے دیں. اگر ہمیں یہاں پہ رہنا ہے تو ہمیں سیاست کرنے دیں, اور ہمیں ایک پورا چودھری صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ گفتگو, this is the conversation that took place between the senior military leadership and Zubair صاحب. I am making a judgment as an analyst. I wasn't there myself. I was not a fly on the wall. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شاید آپ نے سنا ہو کسی سے, تو ہاں نہیں, اس کی بنیاد جو ہے وہ میرے خیال میں کچھ اس طرح سے ہے کہ پھر پلیز لیٹ اس اوپن اپ. جو آپ ہمارے ساتھ ایک آپ کا پرانا معاہدہ ہے کہ آپ خاموش رہیں گے, تو ہم خاموش, پھر ہم اپنی خاموشی توڑنا چاہتے ہیں. اگر ہم یہ نہیں کر سکتے, یہ آپ کی سیاست ہے, ملک آپ کا, آپ سیاست کریں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں, اٹس نتھنگ, ہمارا تو کوئی تعلق نہیں ہے آپ کے سیاست کے ساتھ. تو وہ پھر اس طرح سے پی ڈی ایم کی ایک بنی. تو یہاں پہ ہر ایک کا انٹرسٹ ہے. اور مولانا صاحب کی بات ہو رہی تھی پچھلے سیگمنٹ میں بھی, مولانا صاحب کا آج کا رویہ ذرا دیکھیں. وہ کہتے ہیں عمران خان کو استعفیٰ دینا پڑے گا. اچھا, اب وہ وہاں سے ہٹ کے پنڈی سے جی ایچ کیو سے فلانے سے یہ فلانا یہ ہوا وہ ہوا, اب بات یہاں پہ آ گئی ہے آہستہ آہستہ کہ عمران خان کو استعفیٰ. اب اٹ از بٹوین مولانا فضل الرحمان اینڈ عمران خان کے کون استعفیٰ دیتا ہے یا نہیں دیتا. نتھنگ ٹو ڈو ود دی آرمی. اور وہ پنڈی کے راستے جانا چاہتے ہیں اسلام آباد, جانا اسلام آباد ہی پڑے گا. سو آئی تھنک ایوری باڈی از اسٹیپ بیک اے لٹل بٹ, نمبر ون. نمبر ٹو, ایک سینس آف ریالٹی نے ہٹ کیا ہے. انہوں نے سب نے کوشش بہت کی تھی فوج پہ پریشر ڈالنے کی, اور یہ کہا گیا اوپنلی کہا گیا کہ فوج ہٹائے, جو لے کے آئے ہیں وہ اس کو ہٹائیں. اچھا, لانے والے کا ثبوت ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے, البتہ بغیر ثبوت کے بات کی جا رہی ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس کو ہٹا دیں. پھر ہم بات چیت بھی کر لیں گے ہر ایک کے ساتھ بیٹھ کے, پھر گرینڈ ڈائلاگ بھی بن جائے گا. اگر آپ اس کو ہٹا دیں گے تو ہم عمران خان کو بھی بیٹھنے دیں گے اس ڈائلاگ کے اندر. تو یعنی یہ باتیں ہو چکی ہیں ہمارے نظام کے اندر پچھلے ود ان دا لاسٹ فیو ویکس. تو جب اس طرح کی بات ہوتی ہے تو آبویسلی اب وہ سب سمجھ گئے
کہ بھائی اچھا یہاں پر تو دال نہیں گلی, فوج نے تو اپنے مطلب ان کو شو آف کر دیا. تو ناؤ دے آر بیک ٹو دیئر پالیٹکس بٹوین پالیٹیشینز, اینڈ اب عمران خان سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب تجھے استعفیٰ دینا پڑے گا. تو اب عمران خان استعفیٰ دیتا ہے نہیں دیتا, کیا کرتا ہے, دیٹ از ہز پرابلم ویزاوی دی پی ڈی ایم. بٹ پی ڈی ایم میں بھی تھوڑی سی ٹھنڈ پڑ گئی ہے اب کافی حد تک میرا خیال ہے. سو لیٹ دیم ورک آؤٹ دیئر اون نیو اسٹریٹجی. اور 2.5 سال میری نظر کے اندر 2.5 سال میں ویری کوئکلی, ہاں میں ایک بات مکمل کر لوں ذرا. اگلے 2.5 سال میں دیکھیے یہ خود تھک کے چھوڑ دیں یا یہ اپنے آپ کو کنزرو کر لیں الیکشن ایئر کے لیے. ہوا کیا تھا جب 2014 کا دھرنا ہوا تھا اور 126 دن جب ہو گئے تو ہم سب یہ بات کرتے تھے کہ عمران خان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو کلوز کیسے کریں. وہ تو پھر اے پی ایس کا معاملہ ہوا جس کی وجہ سے کلوجر آ گیا, ورنہ یہی اب پی ڈی ایم کے لیے بھی مسئلہ ہے سر. ایگزیکٹلی کروایا گیا تھا. جی بالکل سر, آپ اس وقت شہزاد چودھری صاحب کی بات پہ سر وہ کر رہے تھے, تو میں نے کہا میں تھوڑی سی بات کروں. دیکھیں وہ جو ہے نا پیپلز پارٹی کے پاس سندھ کی گورنمنٹ, شہنشاہیت تو اپنی جگہ پہ ہے, چودھری صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, مگر وہ شہنشاہیت جس میں آپ کے والد صاحب کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیا جائے اور پھوپھی کو اٹھا کے بھی جیل میں ڈال دیا جائے, وہ شہنشاہیت پھر پیچھے رہ جاتی ہے اور باپ اور پھوپھی کو چھڑانا زیادہ میجر ہوتا ہے. سو آپ کے پاس بے شک صوبہ ہے, مگر آپ کو اور آپ کے متعلقین کو ساروں کو اٹھا کے جیل میں بند کر دیا جائے تو پھر آپ کو ڈیل اس کے اوپر بیٹھ کے کرنی پڑتی ہے اپنی حکومت. مگر ہوا تو نہیں ہے نا ابھی تک, تو نہیں ہوا ہے نا جی. وہ گئی نا جی, فریال تالپور صاحب بھی اندر گئی, زرداری صاحب کو بار کہہ رہے ہیں کہ ابھی ڈیل تو نہیں ہوئی ایز سچ, کیونکہ ابھی تک وہ کیسز وغیرہ چل رہے ہیں. obviously اگر کوئی ڈیل ہوئی ہے تو میں وہ یہاں پڑھ تو نہیں سکتا بیٹھ کے, ٹھیک ہے جی, بٹ میں آپ کو یہ ضرور کہوں کہ ان کی بڑی پرانی خواہش تھی کہ ان کے کیسز جو ہیں وہ جو سندھ سے یہاں لائے گئے تھے اور یہاں چلائے جا رہے تھے احتساب عدالت میں, وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ ہمیں واپس دیں, غلط ہے, ظلم ہے ہمارے ساتھ. جیسے ہی پی ڈی ایم اناؤنس ہوئی اور اس کے بعد جیسے ہی ایک لائے عمل کا اعلان ہوا, ساتھ ہی سپریم کورٹ میں پٹیشن پیپلز پارٹی کی طرف سے فائل کی گئی اور جس کے جو آبجیکشنز تھے وہ بھی دور کر کے اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا. یہ چیزیں چند دنوں میں آگے ریویل ہوں گی کہ کون سا کیس کہاں کس بینچ کے پاس جاتا ہے اور اس کے بعد پھر اس کا فیصلہ کیا ہوتا ہے. اس میں کوئی زیادہ دیر کوئی نہیں لگنی ہے. تو یہ اس وقت یہ بھی ایک بہت بڑی کنسیڈریشن ہے پولیٹیشنز کے لیے, ود کیسز ہر وقت کوئی نہ کوئی محکمہ تلوار لے کے آپ کے سر پہ چڑھا رہے. اس طرح نہ تحریکیں چلتی ہیں نہ اس طریقے سے موومنٹ چلتی ہیں. جہاں تک مولانا صاحب کی بات ہے کہ مولانا صاحب اب ریزائن پہ آ گئے ہیں, میں تھوڑی سی کریکشن کر دوں. مولانا صاحب کا پہلے دن سے ہی از دا اونلی پولیٹیشین. جس دن عمران خان صاحب وزیر اعظم بن گئے, آج سے 2 سال پہلے, جو پہلا احتجاج الیکشن کمیشن کے آفس کے سامنے ہوا تھا جس میں مولانا نے خود شامل ہوئے تھے, اس وقت بھی کہا تھا کہ اس کو استعفیٰ دینا پڑے گا. بیچ میں بھی کہا استعفیٰ دینا پڑے گا. پی ڈی ایم کے بعد پی ڈی ایم کا اچھا, اب یہ جو فوج کی طرف تھوڑا سا شہزاد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, سب رننگ آؤٹ آف ٹائم. ہاں, وہ جو فوج کی طرف ان کا تھوڑا سا منہ انہوں نے موڑا, وہ اس وقت جس وقت ان پہ نیب کے کیسز آئے, اس دوران کسی نے فوج کی طرف وہ نہیں کیا. جب ان کے اوپر پہلا نوٹس آیا تو انہوں نے کہا جی ہم کور کمانڈر کے گھر کا وہ کریں گے, وہ نوٹس غائب ہو گیا, ٹھیک ہے جی. پھر دوبارہ یہ اس لیے بیچ میں سے بار بار یہ چھوٹے موٹی چیزیں فوج کی طرف جاتی ہیں. اگر وہاں سے ان کو کوئی ایسی تنگی نہ آئے تو یہ عمران خان تک محدود رہیں گے آگے بھی. شہزاد چودھری صاحب, شیخ وقاص صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب آپ سے اگری کر رہے ہیں کہ یہ عمران خان تک ہی محدود رہیں گے. بٹ سر ویری کوئکلی وی رن آؤٹ آف ٹائم. ہاں نہیں, ایکچولی دیٹ از رانگ, میری مس انٹرپریٹیشن تھی. میں نے کہا, میں نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے تو فوج سے شروع کیا تھا, بھلے عمران خان کو ساتھ نتھی کیا ہوا تھا. عمران خان کی تو بات ہی نہیں کرتے تھے, یہ تو فوج کی بات کرتے تھے. اب عمران خان پہ آئے ہیں اور صرف عمران خان پہ آئے ہیں, اب فوج ہٹ گئی ہے رستے میں سے. تو نیب کے بارے میں تو کل وہ کہہ رہے تھے کہ میں سرنڈر نہیں کرتا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ خیر دیٹ از امٹیریل. آئی ڈونٹ تھنک کہ اتنی بڑی بات ہے کہ ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہم نے بڑے قابل احترام ہے, لیکن ابھی تو میرا خیال لیٹس فوکس آن پی ایم ایل این اینڈ پی پی پی. بہت بہت شکریہ ہمارے دونوں کا, انہوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو ایک بہت ہراسمنٹ کے حوالے سے بڑا کیس بن گیا ہے پاکستان میں اور اس کی سپریم کورٹ میں جو پروسیڈنگ ہوئی ہے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो शोबिज़ स्टार मीशा शफ़ी साहिबा हैं, उनका जो एक हरासगी का केस है और उस हवाले से जो अदालती कार्रवाई अब तक हुई है और जो उसके ऊपर कानूनी सवाल उठे हैं। मीशा शफ़ी जो है वो एक गुलकारा हैं और अली ज़फ़र साहब जो भी एक अदाकार और गुलकार हैं, उनके दरमियान एक रिकॉर्डिंग के दौरान मीशा शफ़ी साहिबा की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि अली ज़फ़र साहब ने उनको जिनसी तौर पर हरासा किया। इस हवाले से जो मुकदमा है वो पिछले कितने माह से ट्रायल कोर्ट के अंदर ज़ेर इल्तवा है। गुज़िश्ता रोज़ मगर मीशा शफ़ी साहिबा की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटिशन दायर की गई जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जो ओम्बड्समैन फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट सेक्शुअल हरासमेंट है प्रोविंशियल लेवल पर, उसकी तरफ से जो तहरीरी फ़ैसला आया इसके केस के अंदर और उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी इस फ़ैसले को कालअदम करार दिया जो आया फ़ैसला, वो फ़ैसला भी, और उन्होंने कहा कि इन दोनों को कालअदम करार दिया जाए और सूबाई मोहतसब को दोबारा मीशा शफ़ी साहिबा की दरख्वास्त सुनने के लिए कहा जाए। और जो इशू था वो ये था कि 2018 के अंदर जो वकील मीशा शफ़ी साहिबा की हैं मुताबिक जो मोहतसब सूबाई लेवल पे हैं, उन्होंने उनकी दरख्वास्त इसलिए नहीं सुनी कि जो वाक़या था वो एक ऐसे वक्त में पेश आया जब मीशा शफ़ी साहिबा जो है वो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं थी, यानी कि वो मुलाजमत नहीं कर रही थी अली ज़फ़र साहब के साथ उस वक्त, और इसलिए ये वर्क प्लेस हरासमेंट का केस बनता नहीं है। लाहौर हाई कोर्ट ने के अंदर जब ये इशू गया तो तब वहाँ भी जो ओम्बड्समैन का फ़ैसला था उसको हाई कोर्ट ने बरकरार रखा और अब ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो इशू लेके आए हैं और इशू ये है कि ये वर्क प्लेस हरासमेंट है कि नहीं। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ख़ावर मुमताज़ साहिबा, एक सीनियर मेंबर है विमेन एक्शन फोरम की, और हमारे साथ मौजूद हैं आलिया ज़रीन अब्बासी साहिबा, ये एक माहिर क़ानून है। जी आलिया साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, तो ये बताइएगा कि ये एक जैसे मीशा शफ़ी साहिबा की जो लीगल टीम है वो कह रही है कि ये एक बहुत हिस्टोरिक फ़ैसला हो सकता है क्योंकि ये डिफ़ाइन करेगा कि अगर आप किसी की एम्प्लॉयमेंट में नहीं है या अगर आप उस तरह जिस तरह हम मुलाजमत करते हैं अगर वैसी सिचुएशन नहीं है तो वर्क प्लेस हरासमेंट आप कह ही नहीं सकते। आप अग्री करती हैं कि ये एक बहुत अहम कानूनी नुक्ता है? मैं बिल्कुल इस चीज़ से एग्री करती हूँ कि ये बहुत अहम कानूनी नुक्ता है, लेकिन मैं बहुत अदब के साथ ये जो उनका व्यू है, लीगल व्यू, उससे डिसएग्री करती हूँ। उसकी रीज़न ये है कि जो कानून है, मैं पिछले दिनों एक रिट पिटिशन पर काम करने का मौका मिला जिसमें हमारी क्वेरी भी ये थी कि वेदर इस कानून का स्पेक्ट्रम एग्जैक्टली है क्या, वेदर ये जो प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट हरासमेंट एट वर्क प्लेस एक्ट है, इसमें जो वर्क प्लेस डिफ़ाइन की गई है वो क्या है, इसमें जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉई रिलेशनशिप है वो क्या है। और अरफा आपको ये सुनकर बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा कि इस पूरे लेजिस्लेशन के अंदर जो सज़ाएँ तजवीज़ की गई हैं वो सज़ाएँ हैं जो कि एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल्स के तहत कोई भी एम्प्लॉयर जो है वो दे सकता है अपने एम्प्लॉई को, यानी सर्विस की सजाएं हैं। रिडक्शन टू अ लोअर पोस्ट है, डिसमिसल फ्रॉम सर्विस है, रिमूवल फ्रॉम सर्विस है, सेंशोर है, वार्निंग है। अब आप मुझे ये बताइए कि मीशा शफ़ी केस के अंदर आप ये तमाम सजाएं अगर फर्ज कर लें, प्रूव हो जाता अगर है, ये फैक्चुअल एस्पेक्ट पर तो जाए नहीं, अभी हम सिर्फ बात ये कर रहे हैं कि फ़र्ज ये कर लें कि अली ज़फ़र एम्प्लॉयर था और JS इवेंट्स जो है वो एट दैट टाइम वो एम्प्लॉयर की डेफिनेशन क्वालिफाई करता था, ऑल्दो ये एक एग्रीमेंट था जो जहाँ तक मैंने जजमेंट लाहौर हाई कोर्ट वाला देखा है उसके मुताबिक ये एक एग्रीमेंट था और एग्रीमेंट तो दोनों पार्टीज को इक्वल जो है वो उस पर लेकर जाता है। अगर हम इसका स्पेक्ट्रम बहुत भी वो करें तो मीशा शफ़ी किसी भी तौर पर एम्प्लॉय की डेफिनेशन में नहीं आती। और इस एनैक्टमेंट का जो सेक्शन 8 है वो स्पेसिफिकली कहता है, वो ये नहीं कहता कि एनी एग्रीव्ड वुमेन, या ये नहीं कहता कि एनी वुमन, बल्कि ये कहता है कि एनी एम्प्लॉय में फाइल अ कंप्लेंट। दैट मीन्स कि
यहाँ पर कंप्लेंट फाइल ही वो करेगा या वो करेगी खातून जो कि एम्प्लॉई है। अच्छा, इसमें ये भी है कि कुछ जजमेंट्स में स्टूडेंट्स का या यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो बच्चियाँ थी उन्होंने कंप्लेंट की, तो वो इसलिए इंटरटेन की गई क्योंकि वो जो सेंट्रल इंक्वायरी कमिटीज़ थी उन्होंने रिकमेंड करके वो सज़ाएं, वो यानी उन्होंने कंप्लेंट ली और उसके बाद चूँकि अपना एम्प्लॉई था उनका, तो अकॉर्डिंगली उन्होंने सज़ाएं जो है वो एग्जीक्यूट कर दी। इन दिस पर्टिकुलर केस आई थिंक दिस हैज़ बीन I'm surprised because नीचे जो है वो ombudsman से भी वो उनके खिलाफ हुआ है फैसला, उसके बाद गवर्नर से भी उनके खिलाफ हुआ है, एंड देन हाई कोर्ट से भी उनके खिलाफ जो है वो जजमेंट आया। और हाई कोर्ट वाला बहुत डिटेल जजमेंट है जो ये कहता है कि दिस इज़ वेरी demeaning to even Miss Misha Shafi कि अगर उनको एम्प्लॉई ऑफ अली ज़फ़र तस्वुर किया जाए फॉर इवन So आप बेसिकली ये कह रही हैं कि इस वक्त कानून के अंदर जो डेफिनेशंस हैं, ये जो मसला उसका है और उसको देखने की ज़रूरत है। खारफर मुमताज़ साहिबा जी, आप अग्री करेंगी आलिया साहिबा से कि यहाँ जो मसला है वो कानून का है, वो कानून जो है बहुत लिमिटेड सिचुएशंस को कवर कर रहा है और वो सिर्फ एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर की रिलेशनशिप को देख रहा है। बिल्कुल सही है। अच्छा, अब ये बहुत अच्छी बात है कि इसको हम डिस्कस कर रहे हैं। ये कानून में ही कमी है, कानून बहुत नैरो उसका स्कोप हो जाता है जहाँ पर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई के रिलेशनशिप के हवाले से ही इसको हैरेसमेंट को देखा जा रहा है। तो ये तो बहुत सारे केसेस आए हैं। जब मैं कमीशन में थी, नेशनल कमीशन में, जब भी हमारे पास आते थे, खास तौर पे अगर किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में के तो बार बार आते थे, जहाँ पर अगर इंक्वायरी कमेटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में उसको एक्सेप्ट करके कंप्लेंट को कोई फैसला कर दे तो हो जाती थी, लेकिन अक्सर ये होता था कि वो चैलेंज हो जाता था कि स्टूडेंट और टीचर की भी रिलेशनशिप एम्प्लॉयर एम्प्लॉई की नहीं है। इसी तरह स्टूडेंट की भी रिलेशनशिप एम्प्लॉय की नहीं है, लेकिन हैरेसमेंट होती है। फिर वर्क प्लेस की डेफिनेशन, तो आई थिंक दिस लॉ जो है ना, इसको अब दोबारा देखने की ज़रूरत है। अब काफ़ी बॉडी ऑफ केसेस हो गया है जिसमें हमें नज़र आता है कि इसमें क्या क्या वीकनेसेस हैं और इसको किस तरह से इसको बेहतर बनाया जाए। ये शुरू में तो सबका ख्याल ये था कि लेट इट फंक्शन, देखें कि किस तरह ये इसकी इम्प्लीमेंटेशन में क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं ऊपर। अब तो काफ़ी सारे इश्यूज इसमें नज़र आ रहे हैं और मेरे ख्याल से इसको देखने की ज़रूरत भी है और इसको अमेंडमेंट्स को प्रपोज करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि ये तो कानून की ही कमजोरी है। उस पर हैरेसमेंट की डेफिनेशन में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं कि जो जजमेंट्स आए हैं लाहौर हाई कोर्ट का, जवाद साहब का, जो जस्टिस जवाद का जजमेंट कहता है कि इसको भी उसकी ज़रा वाइडर डेफिनेशन देते हैं। अपने अतर जमीला साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको और लिमिट सिर्फ सेक्शुअल हैरेसमेंट पे किया। तो इसमें आई थिंक नाउ 10 साल हो गए, इट्स नाउ रेडी फॉर रिव्यू और इसकी रिव्यू होना चाहिए और इसको एप्लीकेबल बनाना चाहिए। हर एक जो है काम की वो रिलेशनशिप में एम्प्लॉयर एम्प्लॉई की नहीं इस्टेब्लिश हो सकती और हैरेसमेंट तो हो सकती है बगैर उस एम्प्लॉयर की रिलेशनशिप के। अब बिल्कुल सही नाज़रीन, मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ इस बात से। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, से वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं हरासमेंट के कानून के हवाले से और इसी हवाले से जो मीशा शफ़ी साहिबा का केस है जो फाइनली अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए। जी आलिया साहिबा, ब्रेक पे जाने से पहले आप कुछ कहना चाह रही थी, खाबर मुमताज़ साहिबा जब बात कर रही थी। मैं एग्जैक्टली उनकी बात को एक चीज़ और ऐड ये करना चाह रही थी कि जब मैं वो रिट पिटिशन का तज़किरा करते हुए मैंने अमेरिकन लॉ भी देखा, यूके का लॉ भी देखा, इंडियन कानून जो कि 2013 में उनका के हवाले जी सेक्सुअल हरासमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस प्रिवेंशन प्रोहिबिशन एंड रीड्रेसल एक्ट 2013 जो इंडियन कानून है, उसको भी देखा। उसका स्पेक्ट्रम थोड़ा ब्रॉडर है। क्यों ब्रॉडर है कि उन्होंने डैमेजेस को और कंपनसेशन को ऐड किया है और रिकन्सिलिएशन यानी कंसिलिएशन फॉरम वहाँ पर बना दिए हैं जहाँ उन्होंने ये कि दोनों पार्टीज़ को बिठा कर जो है वो इंक्वायरी कमेटी ऐसा कर सकती है कि मामला सेटल किया जाए, विच आई थिंक इज़ अ गुड फॉरम। हमारे पास इस कानून के तहत देयर इज़ नो कॉन्सेप्ट ऑफ डैमेजेस और यस
पेनल्टी हो सकती है, पेनल्टी in terms of fine, but that can be read as like conjunctive not disjunctive, यानी अगर dismissal and fine हो सकता है, ठीक है, और फाइन नहीं है कि फाइन आप सेपरेट कर ही नहीं सकते। अच्छा, मतलब कि आप यहाँ मतलब कि इतना से घनावना हरासमेंट का केस हो कि आप ना सिर्फ उनको नौकरी से निकाल दें बल्कि साथ फाइन करें, लेकिन आप सेपरेट फाइन नहीं कर सकते किसी को, बिकॉज वो तो एंड के वर्ड्स के साथ है, एंड द कोर्ट्स आर टू इम्प्लीमेंट दैट पर्टिकुलर लॉ एंड नॉट टू लेजिस्लेट और एक्सपाउंड न्यू लॉ। कोर्ट्स के तो प्रॉब्लम ही नहीं है ना, मीशा शफी साहिबा का जो भी ग्रीवियंस है वो बोलती हैं अदालतें, भाई ये लेजिस्लेशन का जो है वो बहुत बड़ा मैसिव डिफेक्ट है, ठीक है, कि आप जो बेसिक कॉन्सेप्ट है हरासमेंट का उसमें मेरा ख्याल है कि मॉनिटरी कंपनसेशन इज द बेस्ट रेमेडी दैट इज यूनिवर्सली एक्सरसाइज्ड। यूएस के अंदर आप जो है वो यूके में देखिए, इवन इंडिया में देखिए, बट इन पाकिस्तान अंडर दिस पर्टिकुलर लॉ डैमेजेस कैन नॉट बी टर्म्ड, मॉनिटरी कंपनसेशन कैन नॉट बी अवॉर्डेड अंडर दिस लॉ। तो खावर साहिबा आपके ख्याल में, आई नो थोड़ा सा वो होगा कि आपके ख्याल में फिर मीशा शफी साहिबा की जो लीगल टीम थी वो उनका केस सुप्रीम कोर्ट क्यों ले गई, कंसिडरिंग कि मसला जो है वो कानून का है, उनके केस का नहीं है एज सच? नहीं, लेकिन मेरा आखिर जो बात है इस वक्त कि इस लॉ का स्पिरिट क्या है। स्पिरिट तो ये है कि कोई भी खातून जब काम करे तो उसकी हैरेसमेंट ना हो, और इसमें डेफिनेशनल तो प्रॉब्लम है, लेकिन अगर वो एक स्टूडियो में काम कर रही हैं और स्टूडियो के ओनर जो अगर अली जफर हैं और वो उधर काम कर रही हैं और उनको हैरेसमेंट हुई है, तो द स्पिरिट ऑफ द लॉ इज कि भाई उनकी आवाज़ सुनी जाए और उनकी जो उनको प्रोटेक्शन या उसका जो भी सिरा है, जो भी कानून में है इस वक्त, वो इवन इफ इट इज इनएडिक्वेट, तो वो उसको एक्नॉलेजमेंट तो मिलने की ज़रूरत है, क्योंकि हैरेसमेंट वर्क प्लेस में होती है और रिलेशनशिप्स जो है वो पूरी तरह से डिफाइन नहीं हुई है हमारे लॉ में, और खासतौर पे ऐसी सिचुएशन में जहाँ पर होम बेस्ड वर्कर्स हैं मिसाल के तौर पर, उनकी भी हैरेसमेंट होती है। खाबर साहबा माफ करिएगा आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, आपके ख्याल में क्या ये एक अच्छा मौका है कि सुप्रीम कोर्ट लेजिस्लेट इस जजमेंट के अंदर जो भी वो जजमेंट देंगे मीशा शफी साहिबा के केस के हवाले से, कि वो लेजिस्लेचर को कहे कि इन चीज़ों को एड्रेस करें? और मेरा तो ख्याल है कि अगर ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में स्पिरिट ऑफ द लॉ को सामने रखते हुए जो कमियां हैं उसको आइडेंटिफाई करके और बताएं कि भी किस तरह से इसको बेहतर बनाया जा सकता है, उसमें जो पनिशमेंट का या पेनल्टी का या फाइन का जो भी सजेस्ट कर रही हैं वो भी फिर उसमें आ सकता है। इस वक्त तो आमतौर पे क्या होता है कि जिसने हरास किया होता है उसकी टर्मिनेशन हो जाती है ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन हाँ पे और कोई उसके अंदर उसमें है 2-3 किस्म की पनिशमेंट, लेकिन वो कोई कॉम्पनसेशन उसके अंदर कहीं नज़र नहीं आती। लेकिन मुझे तो ज़्यादा इस बात का है कि किस तरह से हम प्रेजेंट करें, क्योंकि ये केसेस जब आते हैं वो इस बात की निशानदही करते हैं ना कि किस तरह खवातीन को सेक्सुअली हैरेसमेंट का निशाना बनाया जाता है, नो मैटर व्हाट एनवायरनमेंट ऑफ। बिल्कुल सही खाबर साहबा, ये अगर इफ आई में आलिया साहबा, क्या आपको भी ये मसला पेश आया है कि आपके पास भी इस तरह के केसेस आए हैं कि आपको पता था कि ये जेन्युइन केस है, खातून का मसला है? कैन यू शेयर डिटेल्स विद अस? एब्सोल्युटली, बहुत सारी खवातीन के ऐसे केसेस आते हैं। और एक तो ये चीज़ है कि देखिए पाकिस्तान पिनल कोड की एक प्रोविज़न है 509 जिसमें वर्क प्लेस हरासमेंट के तहत तमाम आप उसके खिलाफ FIR करवा सकते हैं, ही कैन गो ऑन टू इम्प्रिजनमेंट वट जो पेनल्टीज वहाँ पर प्रेस्क्राइब्ड हैं। अब जो हमारे पास केसेस आते हैं ना उसमें यस खवातीन बहुत सारी ऐसी हैं कि जो वो डेफिनेशंस क्वालिफाई नहीं करती, और शायद मुझे लगता है कि कहीं पर जैसे वो कंसिलिएशन कमेटी का एक जो कॉन्सेप्ट है ना कि वो बिठा लिया जाए, और इफ पीपल आर एक्सेप्टिंग। इंडियन कंसिलिएशन कमेटी है, ये क्या कोई नेशनल लेवल पे है या जब भी कोई ऐसा इंटरनल अपने होता है तो ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पर उन्होंने अपनी जो है वो इंक्वायरी कमेटीज, ये सेंट्रल इंक्वायरी कमेटी इस प्रोविजन ऑफ लॉ के तहत पाकिस्तान में भी हर ऑर्गेनाइजेशन में
में मैंडेटरी है, लेकिन उन्होंने एक चीज़ ये की है कि उन्होंने एक पर्टिकुलर फॉरम दिया है। एक ये कहा है कि अगर कंप्लेंट मॉलिशियस होएगी तो कंप्लेनेंट को भी जो है वो पेनल्टी हो सकती है, आप उसको भी पेनल्टी कर सकते हैं। बट इन केस जो है वो ये कमेटी चाहे जो कंसिलिएशन ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पर वो दोनों पार्टीज को बिठा के एक सेटलमेंट लिख सकते हैं, और वो सेटलमेंट एग्रीमेंट दोनों पार्टीज़ के लिए बाइंडिंग होगा, उसमें कंपनसेशन डिटरमिन कर ली जाए। और इससे मुझे लगता है कि वो जो मल्टीप्लिसिटी ऑफ लिटिगेशन है, देखिए जैसे मीशा शफी केस में बहुत सारा अगर अली जफ़र को सोचा जाए तो उसके लिए मीडिया ट्रायल उसका हुआ है, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। इवन मीशा शफी के लिए मेरा ख्याल है कि शायद उनको पता भी नहीं होगा कि लीगली वो कितना ज़्यादा सारी सफरिंग के साथ आई हैं, और अब एक FIA का मैटर वो सफ़र कर रही हैं कि जी उन्होंने आई डोंट नो वो उसके जो भी फैक्ट्स हैं कि ट्रॉलिंग की और जो मॉलिशियसली उन्होंने दोनों के लिए मसाइल पैदा हुए। एग्जैक्टली, तो वो सुप्रीम कोर्ट तक आना वो तो मीशा शफी थी ना कर गई, वरना एक आम खातून के लिए इट इज़ डिफ़िकल्ट कि वो इस फ्रिवलस लिटिगेशन के अंदर उसको जितना मिटिगेट किया जा सके इन द लार्जर इंटरेस्ट, मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा अच्छा होएगा कि इफेक्टिव अमेंडमेंट इस लेजिस्लेटिव, वरना इसके साथ वी कैन नॉट डू एनीथिंग। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।